अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं गज़ाल और आप देख रहे हैं समा पॉडकास्ट। और आपने नोटिस किया होगा कि आजकल ये ट्रेडिंग ऐप्स और बेटिंग ऐप्स का क्रेज़ बड़ा ज़्यादा हो गया। आपको हर दूसरे बंदे के फ़ोन में ये वाली ऐप्स मिलेंगी, क्योंकि पता नहीं लोगों को लगता है कि रातों रात इनसे वो करोड़पति बन जाएंगे। लेकिन इस कॉन्सेप्ट का हकीकत से ज़रा भी लेना देना नहीं है। उल्टा होता कुछ यूँ है कि जो पैसे वो इसमें लगाते हैं वो उनसे भी हाथ धो बैठते हैं। अब ऑन द अदर हैंड हमारे पास इतने सेफ़र और लीगल ऑप्शंस मौजूद हैं, जैसे कि हमारी स्टॉक एक्सचेंज। लोग उनमें क्यों इन्वेस्ट नहीं कर रहे, उस तरफ क्यों नहीं जा रहे? क्या ये अवेयरनेस का मसला है, या फिर उनको लगता है कि स्टॉक एक्सचेंज जो है वो अमीरों की गेम है? आज की सारी बात इसी टॉपिक पे होगी। एंड टू डिस्कस ऑल ऑफ दिस वी हैव विद अस शेरदिल इस्माइल, जो हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं। शेरदिल, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर हैविंग मी टुडे। अरे थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। शेरदिल, मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि बेटिंग एप्स का अचानक ही क्रेज इतना ज़्यादा हो कैसे गया और ये काम कैसे करती हैं? अच्छा देखें, सबसे पहले अगर थोड़ा सा इस पे हिस्ट्री पे जाएं तो 2020 जब आपके पास कोविड आया एंड एवरीवन वाज होम, दिस वाज रियली व्हेन लेजिटिमेट ट्रेडिंग जो इन्वेस्टमेंट होती है किसी भी एसेट क्लास में वो बूम कर रही थी, और उसके साथ साथ ऑफ कोर्स फ्रॉड भी बूम कर रहा था। बिल्कुल। बेटिंग ऐप जो है इट इज बेसिकली अ कैसीनो स्टाइल ऐप। कैसीनो को रेप्लिकेट किया जाता है जहां आप बेसिकली किसी भी चीज के ऊपर आप बेट करते हो और आपको पैसे मिलते हैं। Now, people fail to understand that there is a very old rule that states the casino always wins. आपने सुना होगा casino always wins, अक्सर लोग कहते हैं। अब होता क्या है कि these people how they penetrate into society is ये लोग किसी भी एरिया के top influencers hire करते हैं। Now understand, since this is all a fraud and a scam, so they have a lot of money. तो एक influencer जिसको normally इतने पैसे नहीं मिलते होंगे, उसको ये बियॉन्ड एक्सपेक्टेशंस पैसे देकर उनको ये लोग अपने साथ मार्केटिंग और ब्रांड एम्बेसडर बना देते हैं। अच्छा, सिमिलर अभी जो सारा ये डकी भाई वाला भी जो सारा सीन चल रहा है, दैट कम्स अंडर दिस अम्ब्रेला, राइट? Of course, and this is why the state cracked down on them. So उसके साथ ये going back to my conversation, वो ये करते हैं कि उसके साथ वो इन इन्फ्लुएंसर्स को एक कोड भी देते हैं। जो बंदा उस कोड को इस्तेमाल करते हुए उस ऐप में शामिल अकाउंट बनाएगा, शामिल होगा, उसकी वजह उसके पैसों से आपका जो इन्फ्लुएंसर होगा उसको भी बेनिफिट होगा, उसको भी मॉनेटरी गेन होगा। अब यस 100%। अब अगर आप देखा जाए तो बेसिकली द इन्फ्लुएंसर और एनीवन प्रोमोटिंग दिस बेटिंग और ट्रेडिंग फेक ट्रेडिंग एप्स, देयर इज अ वेरी फाइन डिफरेंस बिटवीन लेजिटिमेट ट्रेडिंग एंड फेक ट्रेडिंग। फेक ट्रेडिंग और बेटिंग एप्स के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं या प्रोमोटर्स हैं वो अपने फॉलोअर्स के नुकसान से बेनिफिट कर रहे होते हैं। नाउ दिस इज समथिंग व्हिच इज मॉरली, एथिकली एंड लीगली वेरी रॉन्ग एंड इट, और ये एक जुर्म है। इसके साथ साथ अगर आप देखें, अगर कोई एक इन्वेस्टमेंट वेन्यू हो जहां कोई बंदा इन्वेस्टमेंट करे, जहां कोई बंदा पैसे डाले, तो जीतने और हारने के चांसेस होते हैं, राइट? बट यहाँ एक इल्यूजन दिया जाता है कि आप आए आप आज आके अपने पैसे डालें और आप आज जीत सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली दैट इज नॉट द केस, द गेम इज रिग्ड। ये सारा एक इल्यूजन चल रहा होता है, और मोस्ट प्रोबेबली आपने अक्सर यूट्यूब की वीडियोस में देखा होगा और बाकी लोगों की वीडियोस में देखा होगा कि एक इन्फ्लुएंसर है वो बेटिंग ऐप इस्तेमाल कर रहा है, या इनकी मार्केटिंग मटेरियल में जो भी बंदा बेटिंग ऐप इस्तेमाल कर रहा होता है वो पैसे कमा रहा होता है। नाउ दैट इज जस्ट ए फसाड टू ब्रिंग यू टुवर्ड्स इट, ताकि गरीब आदमी इस चीज की तरफ आए। इसमें जो सबसे बड़ा नुकसान है वो एक अनफॉर्चुनेटली गरीब के बच्चे को होता है। देखें, अनफॉर्चुनेटली अगर आप क्लास सिस्टम पे जाएं, जो आपकी अपर सोसाइटी है या आपकी अपर मिडिल क्लास है, उसके लिए 10,000 1 लाख रुपए इतना बड़ा कोई नुकसान नहीं है। वेयर एज जो लोअर मिडिल क्लास का बंदा होगा, जिसकी तनख्वाही जो पूरी अपनी तनख्वाह लगा देता होगा उसमें, एंड ही कांट अफोर्ड टू पे इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, हु कांट अफोर्ड टू पे हेल्थ बिल्स, खाना नहीं खा सकता, 2 टाइम की रोटी उसको नहीं मिलती, वो आदमी, वो बंदा जब अपना पैसा लगाएगा और वो पैसा डुबो देगा, क्योंकि दिस इज डिजाइन्ड टू मेक द कस्टमर लूज, तो ये बहुत बड़ा एक नुकसान है। और आई थिंक ये आपके इन्फ्लुएंसर्स को भी थोड़ा सा देखना चाहिए कि वो कितने मॉरली और एथिकली गलत काम कर रहे हैं, कि उनको पता है कि ये एप्स ये इस तरह ऑपरेट करती हैं, और उसके बावजूद ये लोग उसी को प्रमोट करते हैं और उसी की वीडियोस लगाते हैं, और उसकी वजह से मिलियंस एंड हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ पीपल आर कमिंग टुवर्ड्स इट। और आप अगर देखें इन बेटिंग एप्स का जो पीछे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, दैट इज वंडरफुल। दे आर डूइंग एन अमेजिंग जॉब। उनको तो हमें शाबाशी देनी चाहिए कि इतनी खूबसूरत मार्केटिंग कर गए कि पाकिस्तान में उनको पता है कि पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, 24, 25, 26 करोड़ की आबादी है, और उस आबादी में ये लोग उस बहुत बड़े एक तबके को कैप्चर कर गए। हर दूसरे बंदे
के पास ये ऐप्स डाउनलोडेड हैं फोन पे और लोग चला रहे हैं, और ये डिजाइन इस तरह होती है कि पहले 1 2 3 बार इंसान जीतता है. सो जब when you start winning, right, आपके अंदर ग्रीड आ जाती है. जब वो ग्रीड आती है, that's when they know to attack you and take all your money. So in reality ये एक बहुत बड़ा स्कैम है. ये देखें, कोई बंदा इस दुनिया में आपको पैसे कमा के नहीं देगा. आपने अगर अपने पैसे कमाने, तो all those who do a legitimate business, जो प्रॉपर काम कर रहे हैं, जॉब करते हैं, 9 to 5 करते हैं, उनको पता है कि पैसे कमाने के पीछे कितनी मेहनत मजदूरी रिक्वायर्ड होती है. तो ये किस तरह हो सकता है कि आप लेटे हुए घर से आप बेट कर रहे हैं और आप पैसा कमा रहे हैं? इट इज ऑल, वो सारा झूठ है, और ये वॉल्यूमेट्रिक काम है. इतनी बड़ी पाकिस्तान की आबादी, अगर हम अभी देखें, आपके पीटीए ने इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज की थी कि पाकिस्तान में 24-26 करोड़ की आबादी में से 15 से 18 करोड़ इंटरनेट का यूजर है आपका. अब 18 करोड़ की आपकी आबादी है, और आजकल आप देखें आपकी जो एंड्रॉइड और एप्पल फोन्स की सेल्स हैं पाकिस्तान में, राइट, उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी आबादी आपकी इस्तेमाल कर रही है. उसके पास एक्सेस है स्मार्टफोन. अब जिस बंदे के पास स्मार्टफोन है वो उनका टारगेट है, और वो उस टारगेट को, हर क्लास के बंदे को वो टारगेट किस तरह कर रहे हैं? थ्रू दीज इन्फ्लुएंसर्स. एंड दिस इज द होल स्टोरी बिहाइंड दीज बेटिंग एप्स, व्हिच इज एब्सोल्युटली डिस्गस्टिंग. अच्छा, इन इन्फ्लुएंसर्स का, जैसे आपने शेरिल बताया, कि मुझे बताएं, ये जैसे डकी भाई हैज बीन अरेस्टेड, उन पे सारा ये मुकदमा चल रहा है. अब और बड़े इन्फ्लुएंसर्स हैं जैसे इकरा कंवल, रजब भट्ट, एंड a lot of them who have been served the notices by the FIA, और उन सब पे सारी कार्रवाई चल रही है. तो इन सबको for sure पता होता है कि जिस ऐप को या जिस प्लेटफॉर्म को वो प्रमोट कर रहे हैं, वो डिजाइन इस तरह हुई है कि उसमें एंड पर जाकर जो इनको देखने वाले हैं, जो इनके फैंस हैं, उनका नुकसान ही होना है, और ये फिर भी उसको प्रमोट कर रहे होते हैं. 100%. ये वही वाली बात हुई कि आज मैं आके समा के पॉडकास्ट पे बैठा और मैं बोलूं कि मुझे पता ही नहीं समा गया है, और मैं कल को कोई बंदा बोले कि आपने इस पॉडकास्ट में ये बात बोली थी और आपने ये बात की थी, क्यों की थी, मैं बोलूं भाई मुझे तो पता ही नहीं था. सो देखिए, वो एक कहावत है ना, विद ग्रेट पावर कम्स ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो अगर आपके पास इतनी बड़ी फैन बेस और फॉलोइंग बेस है, तो आपके ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उन लोगों के ऊपर, क्योंकि आपके लफ्ज की वेटेज है. People are listening to you, people are following you. So rather than promoting something good, rather than promoting something positive जिससे लोगों का फायदा हो जाए, या चलो फायदा ना हो, एटलीस्ट नुकसान ना हो. देखें, एटलीस्ट आप किसी का नुकसान ना करें. आप पॉजिटिव चीज नहीं फैला सकते, आप किसी का नुकसान ना करें, राइट. और मोर ओवर, आपकी जो जितनी भी फैन फॉलोइंग है, जो भी बंदा देख रहा है, आपकी उसके ऊपर मोरल एथिकल ड्यूटी बनती है कि आप अपना कंटेंट के थ्रू उनको क्या चीज बता रहे हैं, क्या चीज प्रमोट कर रहे हैं. सो अगर आप एक ऐसी चीज प्रमोट कर रहे हैं जिसके थ्रू आपको एक लार्ज अमाउंट ऑफ फाइनेंशियल एंड मॉनेटरी गेन आपको मिल रहा है, तो ऑफ कोर्स डू यू थिंक ये सब इतने बच्चे बैठे हुए हैं कि ये इतनी अमेजिंग स्ट्रेटजीज, और इतने, देखिए, बीइंग एन इन्फ्लुएंसर इज नॉट इजी. ये डकी भाई को मैं उस पे वो मतलब मैं उस पे बड़ा वो कि उन्होंने अपनी इतनी बड़ी फॉलोइंगशिप बनाई. ये उनकी मेहनत है, नो डाउट. उसने अपनी बड़ी मेहनत करके ये फॉलोअरशिप बनाई और अपना जहन लगाया, और उसने मेहनत की, और उसके पीछे आई एम श्योर अ लॉट ऑफ रिसोर्सेज वेंट इनटू इट, इनटू हैविंग amassing such a large followingship. However, क्या वो इतने बच्चे हैं, क्या उनको दिमाग नहीं चलता उनका कि they don't know कि these apps that he's promoting or anyone else is promoting, और उसके एड्स कर रहे हैं, उसके ऊपर वो उनको उससे मॉनेटरी गेन आ रहा है. और इनके, आपने नोटिस किया होगा, ये हर वीडियो के नीचे जितने भी इन्फ्लुएंसर्स है, ये अपना एक कोड लगा देते हैं, रेफरल लिंक देखते हैं, अपना रेफरल कोड मिलेगा. बिल्कुल. व्हाई डू यू थिंक दैट रेफरल लिंक होता क्यों है? वो इसलिए होता है ताकि जो बंदा उस रेफरल लिंक से खोल रहा होगा अकाउंट या ज्वाइन कर रहा होगा, उसके नुकसान के प्रॉफिट इनके जेब में आ रहा होगा. देखिए, कमीशन बेस्ड मॉडल तो इस तरह चलता है ना कि you asked me to sell a property to you. Like for example, I'm a stock broker. I am selling a stock to you. For every stock, my company is charging you commission. Now that is a legitimate कि मैं आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं आपको बिजनेस करके दे रहा हूँ, और आप उसके तहत में एक कमीशन चार्ज कर रहा हूँ. बट जब मुझे पता है कि मैं आपके साथ फ्रॉड कर रहा हूँ, राइट, उस पर ये कमीशन नहीं चार्ज कर रहे, वो जो नुकसान मेरा हो रहा है, वो नुकसान डायरेक्टली इनकी जेबों में जा रहा है. अगर मैंने लाख रुपए आज डाले, 100,000 रुपीज आई इन्वेस्टेड और आई पुट इनटू एनी ऑफ दिस बेटिंग एप्स एंड आई लॉस्ट दैट मनी, राइट, वो पूरा का पूरा 1 लाख रुपए परसेंटेज वाइज इन इन्फ्लुएंसर्स पे जाएगा या उस कंपनी के पास जाएगा. डू यू अंडरस्टैंड दिस? जी जी जी. अब उसमें देखिए, नुकसान आपका या मेरा तो हुआ ना, लेकिन फायदा हुआ कंपनी का. तो कंपनी से तो ये फिर उस तरह से, मैंने बोला था, उस तरह से फिर ये कमीशन ही पकड़ रहे ना अपने फायदे की, कंपनी के फायदे की उधर से, because they're not really thinking about their followers.
اچھا مجھے بتائیں کہ ان کا یہ طریقہ واردہ جیسے آپ نے بتایا نا بڑا انٹرسٹنگ ہوتا ہے. ایک تو یہ اپنے وہ اسکرین شاٹس وغیرہ دکھا رہے ہوتے ہیں, اسکرین ریکارڈنگس دکھا رہے ہوتے ہیں, لائیو ٹریڈنگ کے جو پہلے سے اسکرپٹڈ ہوتی ہیں کہ یہ ہم نے اتنے سے کیے, یہ سمپل 2-3 ٹیپ کیے اور اتنے پیسے لگانے سے ہمارے پاس اتنے زیادہ پیسے آ گئے. یا تو یہ کرتے ہیں, یا پھر یہ جب بھی ڈکی بھائی اینڈ آل آف دیز انفلوئنسرز, ان کا ایک آپ نے پیٹرن نوٹس کیا ہوگا, یہ بڑی بڑی گاڑیاں دکھائیں گے, بڑے بڑے گھر دکھائیں گے, اور اس کے بعد فوراً ہی آ کے اس ایپ کو پلگ کر دیں گے. بھائی اگر آپ بھی یہ کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اس پہ میں نے لنک دی ہوئی ہے, اس پہ جا کے سائن اپ کر لیں. 100% that is the thing. See, یہ لوگوں کو لگژری لائف اسٹائل دکھا کے, اور یہ اس پوڈ کاسٹ کے تھرو, اس چینل کے تھرو میں ایک آپ کو اویئرنیس کا میسج دینا چاہوں گا کہ ناٹ ایوری تھنگ دیٹ شائنز از گولڈ. آپ دیکھیں کہ جو بندہ اس طرح اپنا لائف اسٹائل دکھا رہا ہے, گاڑیاں دکھا رہا ہے, پاکستان کی کتنے بڑے بڑے سیزنڈ انڈسٹریلسٹ ہیں who are I mean wealthier and richer than I think ان سب کی جنریشنز کمبائنڈ, بٹ وہ آپ کو نظر آئے گا بڑے کام سکون سے اپنا کاروبار کرتے ہیں اور شرافت سے گھومتے ہیں. They don't need to show it off, right? So anyone who shows off, he's actually hiding something, اور اس کے he's complexed. So these people, they're actually showing off their luxurious lifestyle to cover up for the fact that they are promoting a fraud. اب ہوتا کیا ہے, ایک عام آدمی, ایک عام بچہ گھر میں بیٹھ کے اس کو دیکھ رہا ہے, نہیں سینگ کہ یار وہ, and usually ان کی اسٹوریز اسی طرح ہی ہوں گی, میں CD70 میں گھومتا تھا اور آج میرے پاس 4 کروڑ کی کروزر ہے, یا میں موٹر سائیکل میں ہوتا تھا اور آج میں پرائیویٹ پلین میں ٹریول کر رہا ہوں, اور میرے پاس دبئی میں لیمبورگینی ہے. دیز آر, یہ گاڑیاں ساری رینٹل ہوتی ہیں. ایک لاہور کا ایک انفلوئنسر ہے جو آپ کی, اچھا اس میں ایک اور چیز میں ایڈ کرتا ہوں, ٹریڈنگ ایپس بھی اس میں اسکیم کر رہی ہیں. ایک ہے آپ کی ریگولیٹڈ وینیو, ویل ٹاک اباؤٹ دا ریگولیٹڈ وینیو ایز ویل. ہم ابھی بات کرتے ہیں جو جس کے اوپر پاکستان میں ایک فساد پھیلا ہوا ہے, وہ ہے binary trading. Sir, binary trading is basically a betting/trading/app جس پہ the system is designed, اس کو اگر آپ پڑھیں, اس کو آپ سمجھیں, باقی ملکوں نے اس کو بین کیا ہوا ہے. Unfortunately پاکستان میں اس کی اویئرنیس نہیں ہے, تو therefore وہ آپریٹ کر رہے ہیں. باقی ملکوں نے اس کو بین کیا ہوا ہے. بائنری ٹریڈنگ جو تھی نا, بائنری ٹریڈنگ از اے ونڈرفل وے. میں کہتا ہوں جس بندے نے سوچا نا بائنری ٹریڈنگ کے بارے میں, وہ بڑا کوئی شہزادہ آدمی تھا. یو نو وائی؟ بیکاز بڑی خوبصورتی سے آپ کا پیسہ وہ اپنے جیب میں ڈال دیتے ہیں. سو بیسکلی یہ ایک بہت بڑے لیول اسکیل کی رابری ہے کہ آپ ہنڈریڈ تھاؤزینڈز آف لوگوں کو جمع کریں, ملینز آف لوگوں کو جمع کریں, اور پھر ان سے خاموشی سے بڑی خوبصورتی سے آپ پیسہ ان سے جیب میں لے لیں. تو ٹریڈنگ کے نام پر وہ آپریٹ کرتے ہیں, اور اس میں پاکستان کے بہت بڑے بڑے انفلوئنسرز ہیں جو اس کو فل آن پروموٹ کر رہے تھے until the FIA and National Cyber Crime Agency and state agencies نے crack down کیا, اور یہ ڈر گئے سب لوگ, اور انہوں نے اپنے literally ویڈیوز, یوٹیوب چینلز اور انسٹاگرام ڈی ایکٹیویٹ کر دیے, ڈیلیٹ کر دیے, سب کچھ بند کر دیا. کچھ چوری تھی تو انہوں نے یہ کیا نا, ورنہ عام آدمی جو باقی انفلوئنسرز انہوں نے نہیں کیا یہ کام. بالکل. اچھا آپ شیردل بتا رہے تھے لاہور کے کوئی انفلوئنسر ہیں جو کہ رینٹل گاڑیاں لے کے فلیکس مارتے ہیں اور اس کے بعد لوگوں کو ایسے اسکیم کرتے ہیں, تو یہ کس کی بات کر رہے تھے؟ میرے خیال سے آج کل یہ اقرا کنول کی بھی بڑی زیادہ چرچے ہو رہے ہیں, وہی تو نہیں ہے یہ؟ I don't know who that is. No, it's not a female. It's actually a male. It's a male. There's a guy who used to. There's a guy in Lahore who now has moved to Dubai. I won't name him. اس کو پبلسٹی نہیں دینا چاہیے. وہ گٹھیا آدمی ہے. لوگوں کے ساتھ اسکیم کر رہا ہے, اور جو بندہ غریبوں کے ساتھ فراڈ کرتا ہے نا سر, دیکھیں that is اللہ تعالیٰ بھی اس کا حساب لے گا اس سے, اور I think یہ اسٹیٹ ایجنسیز بھی اس کے اوپر بہت بڑا کریک ڈاؤن کریں گی. اور جہاں آپ نے اقرا کنول کا, اگر آپ نے NCCI کا لیٹر دیکھا ہو, اس بندے کا اس میں پہلا نمبر پہ نام تھا. اچھا تو مطلب یہ what he was doing was شیردل, اس میں ان لوگوں کی پبلسٹی نہیں میرے خیال سے, لیکن جو اسکیم کر رہے ہیں ان کو تو پھر پراپر نیم اینڈ شیم کرنا چاہیے نا. These are TikTokers, these are influencers, genuine influencers, جن کے پاس, جس طرح میں نے پہلے بات کی, یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس اپنی فین فالوئنگ پہلے سے تھی, کسی اور کام کی وجہ سے تھی, اور انہوں نے اس کے لیے نو ڈاؤٹ محنت کی, انہوں نے وہ اماس کی, اس کے بعد وہ اس کے ساتھ جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. رائٹ, آپ بائنمو پروموٹ کر رہے ہیں, آپ بیٹنگ ایپس پروموٹ کر رہے ہیں, وہ غلط ہے. لیکن کیونکہ فین فالوئنگ ہے, there's nothing harm in that. اگر آج میں if you want to be an influencer and you're successful at that, we should appreciate you and we should celebrate the fact that you have done something so good. However, if آپ اس چیز کے ساتھ جس طرح میں نے بولا, آپ کے ساتھ جب with power comes responsibility, اس responsibility کے ساتھ آپ کیا کر رہے ہیں, right? What they are doing is wrong. The guy that I was talking to you about from Lahore is some guy who's hiding in Dubai right now. اور اس بندے نے ایک رولز رائس لاہور میں رکھی ہوئی تھی, اور اس کی وہ ویڈیوز لگاتا تھا, اور فیز 7 میں اس نے ایک گھر اپیرنٹلی بنا رہا تھا, کوئی اس کی ویڈیوز, اور اس کی ٹوٹل ویڈیوز یہی تھیں, گاڑیاں
بڑے بڑے گھر اور لگژری لائف اسٹائل اور دنیا ٹریول کرتا تھا, اور وہ کس طرح ہو رہا تھا سارا فراڈ سے. بائنری ٹریڈنگ, کوٹیکس, بائنمو از اے فراڈ. اور اس کو دیکھے دیکھے میں کہتا ہوں ہنڈریڈز آف مور انفلوئنسرز جوائنڈ, اور وہی والا اسٹریٹجی, ٹپیکل اسٹریٹجی, فیک ٹریڈنگ کرتے تھے, اور وہ کمپنی ان کو اکاؤنٹ دیتی ہے, اس پہ وہ فیک ٹریڈنگ کرتے ہیں. وہ فیک ٹریڈنگ کرنے کے بعد اس کو اپلوڈ کرتے ہیں, اتنا پروفٹ ہو گیا, دن میں 1 کروڑ روپے کما رہے ہوتے ہیں. 24-25 سال کا بچہ ہے, 24-25 years old, and he's making 10 million rupees a day. اچھا شیردل, لیکن ایسے لوگوں کا نام بھی تو بتانا چاہیے نا پھر. میرے خیال سے if I'm not mistaken it's انس, جو کہ بڑے زیادہ اپنے آپ چیزیں فلیکس کر رہے ہوتے ہیں, پینٹ ہاؤسز فلیکس کر رہے ہوتے ہیں, اپنے کورسز بیچ رہے ہوتے ہیں, اور یہ ساری ایپس پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں. All those properties, all those vehicles, they're all rented. Damn. And there are people جن نے YouTube میں اس کو ایکسپوز کیا ہے کہ یار اچھا مزے کی بات کیا ہے. وہ دبئی ہے نا, دبئی یا کسی اور جگہ میں جو گاڑیاں ہیں نا, وہ مطلب رینٹل کمپنیز بھی جتنی ہیں, all these cars, all these vehicles, they're being and they're being shared. تو مزے کی بات یہ, وہ 4-5 انفلوئنسرز ایک ہی گاڑی کو فلیکس کر رہے ہوتے ہیں, اور پھر ایک بندے نے اس کو ایکسپوز کیا ہے. تو دیکھیں یہ چیزیں ہمیں سمجھ آنی چاہیے, اور اس پہ اس میں فائنینشیل لٹریسی کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے, اس میں ہماری ایجوکیشن سسٹم کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے, ہمارے اسٹیٹ کا بھی ہاتھ ہے, جو تھینک گاڈ ہمارا اسٹیٹ ابھی اس کے اوپر سیریس ہوا, اس نے کریک ڈاؤن کیا ہے. ایسا کریک ڈاؤن ہم نے پہلے نہیں دیکھا تھا. اگر آپ ڈکی بھائی کا مثال لیں, اس کے اوپر کسی بندے نے کمپلین نہیں کی تھی, دیٹ واز اے اسٹیٹ کریکنگ ڈاؤن آن, رائٹ. تو یس, لیکن شیردل ابھی تو صرف ڈکی کو پکڑا گیا نا, باقی سارے جیسے کچھ لوگ باہر بھاگ جاتے ہیں, انس باہر بھاگ گیا, رجب بٹ باہر بھاگ گیا, اور ابھی جو لوگ یہاں پر موجود ہیں, اقرا کنول اینڈ دی ریسٹ, وہ بھی ابھی ان کی کوئی خاص میں دیکھ رہا ہوں کہ اس طرح سے کریک ڈاؤن نہیں ہو رہا, وہ پکڑے نہیں جا رہے. اب یہ سارا کیا سین ہے. اینڈ ایک اور پوائنٹ اس میں میرا یہ کہ صرف ٹک ٹاکرز اور انفلوئنسرز ہی نہیں ہیں جو یہ چیزیں پروموٹ کر رہے ہیں, آپ کے بڑے بڑے سیلیبریٹیز بھی آ جاتے ہیں اس میں. جی بالکل, ان سیلیبریٹیز کے اوپر اگر آپ ایک اور پوڈ کاسٹ دیکھتے ہیں, NCCI کے کوئی ڈائریکٹر صاحب آئے ہوئے تھے, اور انہوں نے کافی سارے لوگوں کا نام لیا تھا, اور انہوں نے بولا تھا کہ ہم ان کے اوپر کریک ڈاؤن کریں گے. اور ابھی بھی NCCI کی طرف سے جو لسٹ آئی ہے, جو پبلکلی آپ کو اویلیبل ہے اور سب چینلز نے شیئر کی تھی, اس میں ہمیں نظر آ رہا تھا کہ کافی سارے لوگوں کے نام ہیں. سو دس از اے پازیٹیو اسٹیپ ٹیکنگ بائی دا اسٹیٹ, کہ آپ نے ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کیا, اور آپ نے ان کو اپنی طرف بلایا اور بولا کہ آ کے اپنا قبلہ درست کر لیں. Right? These people are not terrorists. These are not some hardcore criminals کہ آپ ان کے اوپر بڑا کریک ڈاؤن کریں. بٹ جو یہ کر رہے ہیں وہ غلط ہے, اور اس کی وجہ سے عوام کا نقصان ہو رہا ہے, اور اسٹیٹ نے یہ چیز مد نظر لی اور اس کے اوپر اس کو درست کرنے کی طرف گئے. سو دس از ون تھنگ پازیٹیو دیٹ آئی ووڈ لائک ٹو سے, کہ دس از اے ویری پازیٹیو اسٹیپ ٹیکن بائی دا اسٹیٹ. انڈیڈ. اور بس اس میں یہ چاہوں گا کہ اسٹیٹ اس کو صرف انفلوئنسر سینٹرک نہ رکھے, جتنے بھی لوگ, جتنے بھی پارٹیز, جتنی بھی آرگنائزیشن اس میں انوالوڈ ہیں, ان سب کے خلاف ایکولی جو ہے وہ سارا آپریشن ہونا چاہیے. خیر, یہ ساری ہم نے بیٹنگ ایپس کی, بائنری ایپس کی بات تو کر لی. اب شیردل میں جاننا چاہوں گا کہ اس سے بہتر اور سیفر اور لیگل آپشنس بڑے زیادہ ہیں ہمارے پاس, رائٹ؟ تو تھوڑا سا ان کے بارے میں بتائیں کہ اگر کوئی لیمن ہماری یہ پوڈ کاسٹ دیکھ رہا ہو, سن رہا ہو, اور وہ اس ٹریپ میں نہ گرنا چاہے, لیکن وہ چاہتا بھی ہے کہ میں کہیں پہ انویسٹ کروں اور میں ڈیسنٹ پیسے بنا سکوں, کیا کیا ایونیوز وہ ایکسپلور کر سکتا ہے؟ Number one venue in Pakistan Stock Exchange. You know why? Highest returns سالانہ, right? For the past 5 years, 10 years, 20 years, آپ ریکارڈ نکال کے دیکھیے. آپ گولڈ, ریئل اسٹیٹ, جو بینک کا سیونگ ریٹ ہوتا ہے جس کو شرح سود کہتے ہیں, انٹرسٹ ریٹ, اس کو کمپیئر کریں. ریئل اسٹیٹ ہو گئی, گولڈ, آپ ڈالر, کچھ لوگ تو یہ بھی بہت ایک بری بات ہے, نہیں کرنی چاہیے, ڈالر کو کمپیئر کریں. سو بالکل ایز این انویسٹمنٹ وچ از ویری بیڈ, یو شوڈ ناٹ بی ڈوئنگ اٹ, بٹ پیپل ڈو اٹ. سو اگر آپ ڈالر کی ہولڈنگ, ریئل اسٹیٹ, گولڈ, انٹرسٹ ریٹ اور ریئل اسٹیٹ, ان کو کمپیئر کریں پاکستان اسٹاک ایکسچینج سے, the returns from پاکستان اسٹاک ایکسچینج are higher, بہت اوپر ہے, آپ سوچ بھی نہیں سکتے. میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں. جی. پورے پاکستان میں 2005 میں اگر آپ نے 10 لاکھ روپے انویسٹ کیے ہوتے, رائٹ, آئی تھنک پاکستان کی لاہور میں DHA فیز 5 کی پراپرٹی سب سے زیادہ اوپر گئی, ایسکیلیٹ کر گئی, کیپٹل گین بڑا آیا. لیٹ سپوز 2005 میں آپ نے وہاں 10 لاکھ روپے کا 1 کنال کا پلاٹ لیا تھا, اس کی آج ویلیو ہوتی 8 کروڑ روپے, 7 کروڑ روپیز, رائٹ. اور اس کے اوپر اگر آپ نے 1 کروڑ کا گھر بھی بنا لیا ہوتا, تو ابھی آپ کو اس کا میکسیمم رینٹ آ رہا ہوتا 2 لاکھ روپے, میکسیمم 3 لاکھ روپے. اچھا, اسی بدلے اگر آپ دیکھیں پاکستان کی آپ کمپنی اٹھا لیں, ماڑی پیٹرولیم, آپ UBL بینک اٹھا لیں, آپ HBL اٹھا لیں. تو اگر میں UBL کی بات کروں
تو اگر آپ نے 10 لاکھ روپے کا UBL لیا ہوتا ہے 2005 میں, ٹوڈے رائٹ 2025 میں آپ کی 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ 65 کروڑ روپیز ہوتی, 65 کروڑ روپے. 10 لاکھ سے 65 کروڑ روپے ہوگی, 65 کروڑ. جی انبلیویبل. جی اچھا, اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس پہ انویسٹمنٹ اور نہیں کی, اسی کمپنی نے ڈیویڈنڈ بھی دیا. نا واٹ از اے ڈیویڈنڈ؟ ڈیویڈنڈ از when a company makes a profit, وہ اپنے شیئر ہولڈرز کے ساتھ شیئر کرتی ہے. جس طرح میں اور آپ آج ڈیسائیڈ کریں ہم نے کاروبار کرنا ہے, تو ہم کاروبار کریں گے اور ہمارے ساتھ ایک تھرڈ پرسن آئے گا ایز اے پارٹنر, اور وہ ہمارے ساتھ انویسٹ صرف پیسے دے گا ہمیں. تو ہمیں جب منافع ہوگا ہم کہیں گے یار اگر 100 روپے ہم نے کمایا, یہ 10 روپے تم رکھ لو. دیٹ از کالڈ اے ڈیویڈنڈ. تو جو ڈیویڈنڈ UBL دے رہی ہے سالانہ یا منتھلی, اگر اس کو بریک ڈاؤن کریں, دیٹ از آئی تھنک 15 to 20 لاکھ روپیز اے منتھ. تو نہ ہی صرف آپ کو 65 کروڑ روپے کے ایسٹ بن گیا, آپ کو 20 لاکھ روپے منتھلی یو آر ارننگ فرام دیٹ ایز ویل. دیکھیں ہوتا کیا ہے, when you invest in a productive asset. Now what is a productive asset? ایک فیکٹری ہے, اس کے اوپر کام, یا ایک بزنس ہے, اس کے اوپر کام ہو رہا ہے, لوگ کام کر رہے ہیں, وہ ایک پروڈکٹ بیچ رہی ہے, ایک سروس پرووائڈ کر رہی ہے, اور وہ گرو کر رہی ہے اوور دی ایئرس, رائٹ. آف کورس اس کا ریٹ آف ریٹرن ول بی مچ ہائر دین ایک پلاٹ لے کے رکھ لیا. انفارچونیٹلی پاکستان میں کیا ہے, فائنینشیل لٹریسی کی مار ہے, عوام کو پتہ نہیں ہے, اور ریل اسٹیٹ پچھلے 20 سالوں سے بس اس کو نا they were pushing real estate a lot, right, for whatever reasons, we won't get into that. تو ریل اسٹیٹ ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ یار پیسے لو ریل اسٹیٹ میں ڈال دو. آپ یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکا دیکھیں, آپ کینیڈا دیکھیں, آپ UK دیکھیں, میجورٹی پیپل دیر آر انویسٹڈ ان دیر اسٹاک مارکیٹ. وائی؟ بیکاز ان کے ملک کے بزنسز ہیں, رائٹ. آج کل ہم نے دیکھا, یہ دس از ناٹ اے بائی اور سیل کال بائی اینی چانس, بٹ اگر آپ دیکھیں ہیول کی گاڑیاں سازگار نے کتنا کیا چھائی ہوئی ہے. بالکل سر, سازگار کا شیئر تھا 50 روپیز کا, اینڈ رائٹ ناؤ اٹ از آپریٹنگ ایٹ 1600 روپیز. بالکل, وہ 1500 پلس پہ گیا رہا ہے, وہ انبلیویبل. یہ میرے حساب سے کیلکولیٹ کیا جائے 4,500 سے 4,500% سے زیادہ کا پروفٹ ہے, اور یہ بھی 2-3 سالوں میں. شیردل, یہ بڑی زیادہ پوسٹ دیکھنے کو ملتی ہے نا, مجھے بھی ملتی ہیں, باقی سب کو بھی ملتی ہیں. جیسے آپ نے بھی ایگزامپل دی کہ اگر ہم نے 2005 میں UBL میں کر دیا ہوتا, پھر دیکھنے کو ملی کہ اگر ہم نے 2 سال پہلے سازگار میں انویسٹ کر دیا ہوتا. اب اس کے ساتھ نا, جیسے آپ نے وہ 10 لاکھ والا, سب سے پہلے تو مجھے بتائیں کہ آپ نے وہ 10 لاکھ والی ایگزامپل دی, تو یہ صرف کیا اس سے لوگوں کو نا بڑا زیادہ وہ ایک مسکنسیپشن ہے دماغ میں کہ اسٹاک ایکسچینج اور یہ سارا جو بھی اسٹاکس میں ڈیلنگ ہے یہ صرف امیروں کی گیم ہے. ایسا تو بالکل بھی نہیں ہے نا. یو کین اسٹارٹ ود اینی تھنگ. سر, پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آپ کسی ایک اسٹاک مارکیٹ کے بروکرز ہوتے ہیں. دیز آر SECP رجسٹرڈ بروکرز. ہر بندہ بروکر نہیں ہے, SECP کی لسٹ پہ جائیں. آئی مائی سیلف ورک ود اے بروکریج. ہم اپنے کلائنٹس کے اکاؤنٹ کھلواتے ہیں. ہمارا جو کلائنٹ اکاؤنٹ کھولتا ہے, the account opening process is similar to opening a bank account. Once your account is opened in the Pakistan stock market, you can buy جو 580 پبلک لمیٹڈ کمپنیز ہیں, ٹھیک ہے, اور اس میں کافی بڑی کمپنیز ہیں. لیٹس سپوز نیسلے, PSO, OGDC, ماڑی, HBL, you name it, right? All the big companies are listed. Yes, ان کے آپ شیئرز خرید سکتے ہیں. اب شیئر خریدنے کا کیا مطلب ہے کہ آپ اس کمپنی کے حصے دار بن سکتے ہیں. آپ اگر یہ سمجھے, نشاط مل NML ایک کمپنی ہے میاں منشا صاحب کی, رائٹ, از ون آف دا بگیسٹ انڈسٹریلسٹ آف پاکستان. میں اگر آج آپ کو بتاؤں کہ یار اگر آپ نشاط مل کا شیئر خرید لو یا اس کی کسی بھی کمپنی کا شیئر خرید لو, تو آج آپ میاں منشا کے پارٹنر بن جاؤ گے. آپ کرنا چاہو گے یا نہیں؟ ہر بندہ کہے گا میں تو کرنا چاہوں گا. تو آپ اسٹاک مارکیٹ میں اکاؤنٹ کھولیں اور ان کی جو بھی کمپنیز ہولڈ کرتے ہیں اس کے اگر آپ شیئر خریدیں گے تو آپ اس کے حصے دار بن جائیں گے کاروبار میں, اور جتنا اس کی کمپنی پروفٹ کمائے گی اتنا پروفٹ آپ کو ہوگا. ان لائک ریل اسٹیٹ جہاں ڈیولپر سارے پیسے لے کے سائڈ پر ہو جاتا ہے, اور جو اینڈ میں زمیندار جو زمین پلاٹ ہولڈ کر رہا ہوتا ہے, جس کا گھر ہوتا ہے, وہ اتنا پیسے نہیں کما پاتا. سو دیکھیں آپ کا جو سوال, ایک اور چیز میں اس پہ ایڈ کرنا چاہوں گا. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا جو سب سے بڑا المیہ ہے نا, انفارچونیٹلی آئی پرسنلی تھنک دیٹ از اوور ریگولیشن. ہمارے ملک میں ایک سائڈ پہ ریگولیشن ہے ہی نہیں, تو یہ بیٹنگ ایپس پروموٹ ہو رہی ہیں, اور اس پہ مطلب پاکستان اسٹاک مارکیٹ کا ٹوٹل انویسٹر بیس از 400,000, 4 لاکھ بندہ. 24 کروڑ کی آبادی میں صرف 4 لاکھ بندہ اکاؤنٹ ہولڈر ہے پاکستان اسٹاک مارکیٹ کے, اور ہماری مارکیٹ ابھی 2 سالوں میں 156,000 پوائنٹس. ہمارا KSE 100 انڈیکس, کراچی اسٹاک ایکسچینج 100 انڈیکس ہیز گون ٹو 156,000 پوائنٹس, اور یہ ہے صرف 4 لاکھ بندوں کے ساتھ. آپ امیجن کریں, اور ابھی رجحان کریٹ ہو رہا ہے. دیکھیں, the only issue is I think کہ پاکستان میں, جو آپ کا پہلے بھی سوال تھا کہ کیوں لوگ پاکستان اسٹاک مارکیٹ کی طرف نہیں آتے,
اس کا میں آپ کو بڑا مزے کا جواب دیتا ہوں. پاکستان میں انفارچونیٹلی اسٹیٹ کلچر ابھی بھی بڑا پریویلنٹ ہے, رائٹ. اسٹیٹ کلچر سے ہوتا کیا ہے کہ جو ماڈرن ٹیکنیکس اور ماڈرن جو چیزیں نا وہ مار کھا جاتی ہیں. ہماری جو میجورٹی عوام ہے that consists 30, I think 60% of Pakistanis are below the age of 30 if I'm not mistaken. تو آپ کی اتنی بڑی عوام جو ہے وہ 30 سال سے نیچے گئے, تو وہ لوگ پریفر کرتے ہیں آف کورس فاسٹ, سیملیس, ایفیشینٹ اور ماڈرن ایپس سوشل میڈیا کے تھرو, رائٹ. اویئرنیس ہے, دنیا کا پتہ ہے ہمیں, تو ہم پریفر کرتے ہیں کہ یار کوئی چیز ہو فوراً ہم اکاؤنٹ بنائے, آسان ہو استعمال کرنے کے لیے, جھنجھٹ نہ ہو, مشکل نہ ہو, خواری نہ ہو. وی رن اوے فرام دیٹ. Pakistan Stock Exchange and their brokers have not been able to solve this. اور I think اس میں state institutions کا بڑا ہاتھ ہے. Account opening is very difficult, right? They haven't made it easy. آپ اگر ہمارے پڑوسی ملک میں دیکھیں, انڈیا میں ان کی جتنے اکاؤنٹس ہیں ہم سوچ بھی نہیں سکتے, کروڑوں میں اکاؤنٹس ہیں. وہ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اکاؤنٹ اوپننگ پروسیس آسان بنا دیا. پہلی بات, امریکہ اگر اکاؤنٹ ٹو پاپولیشن دیکھیں نا, تو امریکہ میں 125% اکاؤنٹ ہے آف دیئر پاپولیشن. مطلب ہر بندے کا اس کی پاپولیشن آف دا پاپولیشن زیادہ ہے اس کے پاس. پاکستان میں 4 لاکھ ہے. آئی تھنک یہ 0.1% بھی نہیں بنتا ہوگا, 0.2% بنتا ہوگا, I'm not sure. So the whole idea is that we need to modernize with time. We need to make trading access to the markets seamless, efficient, easy. We need to make the account opening process very easy. اچھا, اگر میں نے اکاؤنٹ کھولنا ہے, یا کوئی بھی اگر جو بندہ دیکھ رہا ہے اس نے اکاؤنٹ کھولنا ہے, تو وہ کس طرح کھول سکتا ہے؟ خود کھول سکتا ہے, ایپ سے کھول سکتا ہے, یا کسی بروکریج کے پاس جانا پڑے گا؟ آپ گھر So this is the thing, very few brokers have a customer, جس کو کہتے ہیں نا کہ ایزی سیملیس سسٹم. کسٹمر کیئر سروس انفارچونیٹلی اتنی اچھی نہیں ہے پاکستان اسٹاک بروکرز میں. یہ سیلف پروموشن ہو جائے گی, لیکن اگر آپ ہمارے پاس آتے تو آپ کا آرام سے آن لائن گھر بیٹھے ہم آپ کا اکاؤنٹ کھول دیں گے. دیٹس ناٹ این ایشو. اور اس کے ساتھ دیر آر بروکریجز ان پاکستان جن سے آپ گھر بیٹھے بیٹھے اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. مطلب اس میں اتنا کوئی, اور کتنی دیر تک وہ اکاؤنٹ کھل جاتا ہے, اور از اٹ انسٹنٹ؟ آپ میرے ساتھ I can't tell you about any other broker, but with me ایک دن میں آپ کا اکاؤنٹ کھل جائے گا. آپ نے اپنی ڈاکیومنٹس دینے ہیں, ڈاکیومنٹس بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہیں. CNIC فرنٹ بیک, موبائل نمبر اپنے نام پہ ہونا چاہیے, بینک اکاؤنٹ ہونا چاہیے, اور اگر 10 لاکھ روپے سے زیادہ ڈال رہے ہیں تو پروف آف انکم دینا چاہیے کہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور what's the minimum that you can open your account with? اکاؤنٹ کھولیں گے آپ 5,000 rupees. You can open your account with 5,000 rupees. This is a wonderful venue. اس میں یہ جو آپ کی بات تھی نا کہ امیروں کا یہ اسٹاک مارکیٹ, this is completely wrong. 5,000 روپے سے آپ آج اکاؤنٹ کھولیں, رائٹ, اور آپ ہر مہینے 5,000 روپے آپ کے بچتے ہیں, آپ ڈالتے جائیں. آپ میکڈونلڈز یا کوئی برگر شرگر کھاتے ہیں, ہم نہ کھائیں, فاسٹ فوڈ نہ کھائیں, آپ 5,000 روپے سیو کریں, ہر مہینے آپ ڈالیں, یا 2,000 روپے ڈالیں, اور آپ 4 سے 5 شیئرز, ٹاپ آف دا لائن شیئر, ٹاپ آف دا بیسٹ کمپنیز پاکستان کی, ان کے 4 شیئرز خریدتے جائیں. ڈو دیٹ فار 5 years. آپ کا ایک ایسٹ بن جائے گا. یو ول ہیو اے کنسیڈریبلی لارج اماؤنٹ آف منی, اور اس کو کہتے ہیں کمپاؤنڈنگ. تو میں نے جو آپ کو پہلے مثالیں دی تھی اباؤٹ اگر آپ یہ پلاٹ خریدتے یا یہ کرتے یا UBL کا شیئر, دیٹ واز جسٹ اے کمپیریزن. بٹ دا ریئل منی از ان کمپاؤنڈنگ. کمپاؤنڈنگ کیا ہے کہ اگر ایک چیز ہے 10 روپے کی, رائٹ, وہ 10% اوپر جاتی ہے, تو اس کی جو ویلیو بنتی ہے اس کے اوپر آپ 10% ڈالیں گے تو وہ ویلیو اوور دا ایئرز ایکسپونینشلی رائز کرتی جاتی ہے, رائٹ. تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ فار آل دوز واچنگ, یو اوپن این اکاؤنٹ ود اے SECP رجسٹرڈ بروکریج. ونس یور اکاؤنٹ از اوپنڈ, یو بائی دا ٹاپ 5 or 10 companies of پاکستان اسٹاک ایکسچینج. جو بھی کمپنی جس کا آپ پروڈکٹ استعمال کر رہے ہیں, پاکستان میں اکثر نا ہم کافی ساری کمپنیز کا پروڈکٹ استعمال کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہوتا, رائٹ. اگر آپ, اور کافی ساری ایسی ٹیکسٹائل کمپنیز ہیں جو ایڈیڈاس کو کپڑے بیچتی ہیں, جو ٹامی ہلفگر کو کپڑے بیچتی ہیں, جو زارا H&M کو بیچتی ہیں, بٹ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, اور وہ پبلکلی لسٹڈ کمپنیز ہیں. اور پاکستان میں ایک اور چیز ہے, پاکستان از اے کنزیومر ملک. کنزیومر ملک کا کیا مطلب ہے؟ ہم کنزیومر اکانومی ہے, ہماری پاپولیشن اتنی زیادہ ہے کہ ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں. تو پاکستان میں کاروبار کبھی ٹھپ نہیں ہو سکتا. 2021 2022 were the worst years in Pakistan. آپ کے فرٹیلائزر سیکٹر ٹاپ میں جا رہا تھا. کیوں؟ کیونکہ ایگریکلچر ملک ہے, آپ کے ایگریکلچر فصل لگ دی, فصل میں کھاد فرٹیلائزر تو ڈلنا ہی ڈلنا ہے, تو ان کی سیلز اوپر تھی. بے شک ملک نہیں جاتا. اچھا, اس کے بعد وہ کمپنیز ڈیویڈنڈ بھی اتنا ہائی دیتی ہیں کہ آپ نے اپنی انویسٹمنٹ پارکنگ کر لی, ڈیویڈنڈ کو آپ آسان لفظوں میں کہتے ہیں رینٹل, کمپیئر کر رہا ہوں, رائٹ. تو رینٹل جو اس سے آپ کو آ رہا ہوتا ہے, ڈیویڈنڈ آ رہا ہوتا ہے, وہ اتنا ہائر آ رہا ہوتا ہے کہ دیٹ از ہائر دین ایز کمپیئر ٹو اے بینک.
اور سب سے نمبر 1 چیز, میجورٹی آف دیز کمپنیز آر شریعہ کمپلائنٹ. یہ شریعہ کمپلائنٹ انویسٹمنٹ ہوگی, یہ نان شریعہ انویسٹمنٹ نہیں ہوگی. اور اس پہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے بڑا کام کیا ہے. دے ہیو میڈ اے شریعہ بورڈ جس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ساری شریعہ لسٹڈ کمپنیز. KSE 100 انڈیکس ہے جہاں پاکستان کی 100 بیسٹ نمبر 1 لسٹڈ کمپنیز مینشنڈ ہے. اس کے بعد KSE 30 ہے, رائٹ. تو so on and so forth, and I think Pakistan stock market is a wonderful venue to invest, and جس لوگوں نے انویسٹ کیا ان پچھلے 2 سے 3 سالوں میں, they have made so much money I can't even tell you, and the market is still going up. اچھا شیرر, چلیں کہہ دیتے ہیں کہ میں آئی ایم اے لے مین واچنگ دس پوڈ کاسٹ, اور پھر اس سے میں انسپائر ہوا ہوں, اور میں نے نا اکاؤنٹ بنا لیا کسی بروکریج کے ساتھ نا, اور میری 1 لاکھ سیلری ہے, اور میں 10,000 سے 15,000 تک میں سائڈ پہ رکھ سکتا ہوں ہر مہینے, میں اس کو اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کر سکتا ہوں. اب لیکن میری کنسرنز ہیں, اب ساری زندگی میں نے یہ سنا ہے کہ بھائی اسٹاک مارکیٹ میں بہت زیادہ رسک ہے, کس جا کے سیکٹر میں انویسٹ کروں, کون سی کمپنیز کے ساتھ انویسٹ کروں, ولیٹیلیٹی بڑی زیادہ, تو کس طرح سے میں ان ساری چیزوں کو ڈیل کروں گا؟ This is a very good question. Number 1 thing is آپ کے پاس جو بھی آپ کی اماؤنٹ ہے, آپ وہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں جب انویسٹ کرتے ہیں تو you're essentially buying businesses. آپ بزنسز کے حصے دار بن رہے ہیں. تو آپ نے ان بزنسز کا حصے دار بننا ہے کہ جو پاکستان میں بہت بہترین پرفارم کر رہے ہوتے ہیں, جن کو آپ ہر جگہ دیکھتے ہیں. تو نمبر 1 جو سیکٹر آ جاتا ہے وہ بینکنگ سیکٹر آتا ہے, رائٹ. پاکستان کی اتنی بڑی اکانومی ہے, اتنا بڑا آپ کی پاپولیشن ہے, بینکس آر ایوری ویئر. تو جس بینک میں اتنا کہتا ہوں, جس بینک کے ساتھ آپ کا اکاؤنٹ ہے نا, آپ اس بینک کے شیئر خرید لیں ایٹ لیسٹ, یا اگر نہیں بھی ہے تو جو ٹاپ آف دا لائن بینکس ہیں ان کے شیئرز آپ خرید لیں. آپ ہر مہینے اس بینک کا شیئر خریدتے جائیں فار انڈیفینٹ اماؤنٹ آف پیریڈ, آپ کے پاس ایک بہت اچھا ایسٹ بن جائے گا. اس کے بعد سنس میں نے بولا وی آر ان ایگریکلچر اکانومی, رائٹ, وی ہیو اے ہیوج اماؤنٹ آف ایگریکلچر ان پاکستان, آپ فرٹیلائزر کی اسٹاکس لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آج کل پاکستان میں کنزیومر ملک ہے, تو فوڈ اینڈ بیوریجز کی جو کمپنیز ہیں ان کے آپ اسٹاکس لے سکتے ہیں. آپ سیمنٹ کنسٹرکشن ہوتی ہے, گھر بننے ہیں, ابھی فلڈز آئے میں, تباہی ہوئی ہے, اس کی کنسٹرکشن ہوگی. سو سیمنٹ کمپنیز آر ونڈرفل, اینڈ آل دا بگ سیمنٹ کمپنیز آل آف اس نو وہ کون سی ہیں. اچھا میں اگر بولوں ایگزیکٹلی نام کمپنی کا تو وہ ایز اے بائی کال آ سکتا ہے, اور دیٹ از انلیگل, میں یہ اتنا نہیں کر سکتا. تو اب سیمنٹ سیکٹر ہے, بینکنگ سیکٹر ہے, ٹیکنالوجی سیکٹر پاکستان کا بہترین, لاہور, آئی وونٹ نیم اٹ اگین, پاکستان لاہور کی کمپنی ہے, رائٹ. وہ سافٹ ویئر پرووائڈ کرتی ہے BMW, Audi, مرسیڈیز کو. پاکستان کی کمپنی ہے, وہ دنیا میں AI سسٹم پرووائڈ کرتی ہے. پاکستان کی سافٹ ویئر کمپنی ہے, دبئی کا پورا ٹرانزٹ سسٹم اس کے سافٹ ویئر سے چل رہا ہے, دبئی کا جو وہ ٹرین والا سسٹم سارا ان سے چل رہا ہے. تو مطلب پاکستان از ڈوئنگ امیزنگ. ایک اور کمپنی ہے پاکستان میں, Xiaomi کا فون مینوفیکچر ہوتا ہے. اچھا, ٹی وی, ایسر کے لیپ ٹاپ پاکستان میں مینوفیکچر ہوتے ہیں. آپ اتنی بڑی آبادی ہے, لوگوں نے فون لینا ہے, لوگوں کے فون چوری بھی ہوتے ہیں, گم بھی جاتے ہیں, ٹوٹ بھی جاتے ہیں, لوگوں نے لینا ہے. You invest in those companies and you keep investing them over a prolonged period. And اگر آپ کمپیئر کریں گولڈ سے, ونس اگین آپ کمپیئر کریں انٹرسٹ ریٹ سے, آپ کمپیئر کریں ڈالر سے, اور آپ کمپیئر کریں ریئل اسٹیٹ سے, پاکستان اسٹاک مارکیٹ کا سب سے ہائی ریٹ آف ریٹرن ہے. اور ابھی یہ بات تو آپ کی گلوبل فنڈز اور گورو نے بھی اس چیز کو بالکل اگری کیا, اینڈ دے آر انویسٹنگ ان دی پاکستان اسٹاک مارکیٹ ایز ویل. کیونکہ آپ یہ دیکھیں 56%, رائٹ, 56% ڈالرائز ریٹرن ہے پاکستان اسٹاک مارکیٹ کا. میں یہ بات نہیں کر رہا کہ اب کافی سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار ہم نے انویسٹمنٹ اگر کرے تو ڈالر اوپر چلا جائے گا, روپی نیچے آ جائے گا, ہم تو ہار جائیں گے. بٹ دیٹ از رانگ. پاکستان کا اسٹاک مارکیٹ کا ریٹرن اتنا زیادہ ہے کہ ڈالرائز 56% سالانہ. اگر آپ امریکہ میں جائیں کسی بڑے ہیج فنڈ کے پاس, کسی بڑے میوچل فنڈ کے پاس, دے ٹارگیٹ 15 to 20% اینولی, اینڈ دے آر دا ٹاپ ونس. یہاں ہماری مارکیٹ 50% دے رہی ہے ڈالرائز ریٹرن. اور اگر آپ روپی ٹرم سے بولیں تو ویر کہاں سے کہاں مارکیٹ چلے گی, اور ابھی بھی یہ مارکیٹ ڈسکاؤنٹڈ ہے. دس مارکیٹ اسٹل ڈسکاؤنٹڈ. ڈسکاؤنٹ کا مطلب سستی ہے, اور ہم نے ابھی بھی بہت اوپر جانا ہے. بالکل اوپر جانا ہے. اور آپ نے ساتھ ساتھ سیکٹرز بھی بتا دیا. مجھے یہ بھی بتائیں کہ سازگار کی سٹوری ہم نے سن لی, UPL کی سٹوری سن لی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں فیوچر میں جا کے ایسی سٹوری سننے کو نہ ملے, اور پھر اس کے ساتھ ہم یہ ریگریٹ نہ کریں سنتے ہوئے کہ بھائی کاش میں بھی انویسٹ کر لیتا ان میں, ہم کیسے یہ اسٹڈی کر سکتے ہیں کون سی کمپنی آگے بڑھے گی؟ کیلکولیٹڈ موو کس طرح لے سکتے ہیں؟ سر اٹس ویری سمپل. پاکستان اسٹاک ایکسچینج ایک حکومت کا ادارہ ہے, پاکستان کا ادارہ ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی ویب سائٹ ہے.
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे जब आप जाएंगे तो आपको वहां सारी इंफॉर्मेशन मेंशन्ड है अबाउट ऑल कंपनीज, ऑल सेक्टर्स, ऑल कंपनीज. उस पर जाके जब आप रिसर्च करेंगे, आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि कौन सी कंपनी ने कितना प्रॉफिट कमाया, किस साल में, किस रीजन से. और उसके साथ साथ आपको खबरें देखनी पड़ेगी. समा जैसा चैनल को फॉलो करना पड़ेगा, समा को रोजाना को देखना पड़ेगा, उससे आपको न्यूज मिलेगी, आपको समझ आएगी मुल्क में हो क्या रहा है. सो वंस यू हैव अ जनरल अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट्स हैपनिंग इन द वर्ल्ड, व्हाट्स हैपनिंग इन द country, you will be in a better place to decide where and when to put your money and where to put your money. So there is absolutely no thing like easy money. जहाँ पे भी आपको नजर आता है ना कोई भी ऐसी चीज, तो आपकी तभी कॉमन सेंस थोड़ी सी टिंग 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 कर जानी चाहिए कि भाई stay away from this. Once again I would like to use this channel's platform to say कि there is nothing as easy money. दुनिया में कोई चीज आसानी से नहीं आती. ये हमारा कुरान, हमारा इस्लाम भी यही कहता है कि आपको मेहनत करनी है, फिर अल्लाह ताला आपको देगा. आप जब मेहनत नहीं कर रहे तो आपको किस तरह कोई चीज आएगी. और जो चीज आपको इस तरह प्रॉमिस हो रही है कि आसानी से आ रही है, मैं कहता हूँ 120% उसके पीछे देयर इज अ कैच. समवन इज ट्राइंग टू स्कैम यू, समवन इज ट्राइंग टू डिफ्रॉड यू. और इसके पीछे अगर आप देखें, आप अपनी फैमिली में जाएं, अपने बड़ों से पूछें, जो भी बंदा कोई मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, पैसा कमाना इज नॉट इजी. और अगर आपके पास पैसा है तो उसको रिटेन करना भी आपका हक बनता है, आपका फर्ज है. तो डोंट लूज इट. इट्स नॉट इजी. आजकल इन्फ्लेशन, आजकल महंगाई का, इवन तो पाकिस्तान में महंगाई इन्फ्लेशन नीचे आ गई है, बट ओवरऑल एवरीथिंग इज वेरी एक्सपेंसिव एट इट वाज 5 years ago, 2 years ago, राइट. और उसकी उस तरीके से आपकी इनकम भी नहीं बढ़ी. तो जो पैसा है उसको आप सही जगह इन्वेस्ट करें ताकि कल को आपको भी फायदा हो और आपकी नस्लों को भी फायदा हो. बिल्कुल. अच्छा शेरदिल, अब जाते जाते आखिरी 2-3 सवाल मैं करना चाहूंगा. अब जैसे कि अब कोई एक बंदा है जिसके पास कह लें कि ही डज नॉट हैव इनफ टाइम कि वो इस हद तक फाइनेंशियल लिटरेसी अपने अंदर पैदा कर सके, सारी स्टडी कर सकते, तो फिर उसके लिए एक और एवेन्यू है म्यूचुअल फंड्स का. ठीक है, अब म्यूचुअल फंड्स में भी आप जाते हो, आपके पास बड़े ज़्यादा ऑप्शंस आ जाते हैं, हाई रिस्क, लो रिस्क, एक्विटी एंड ऑल ऑफ दैट. तो वो थोड़ा सा उनके बारे में भी एक्सप्लेन करें कि किस तरह टू सेलेक्ट द राइट वन. बिल्कुल. देखें, म्यूचुअल फंड इज अ वंडरफुल वेन्यू फॉर इन्वेस्टमेंट्स फॉर ऑल दोज पीपल जिनको समझ नहीं है या जो चाहते हैं कि कोई बंदा और उनका पैसा मैनेज करे. म्यूचुअल फंड्स अपनी सर्विसेज के लिए एक आपसे परसेंटेज ले लेते हैं अपफ्रंट, या आप जब पैसा निकाल रहे होते हैं, और उसके बदले वो क्या करते हैं, एक फंड मैनेजर होता है जो काफी पढ़ा लिखा काबिल आदमी होता है, जो सारा का सारा फंड मैनेज कर रहा होता है, और वो आपका पैसा आगे इन्वेस्ट कर रहा होता है. आइदर ही इज इन्वेस्टिंग इन गवर्नमेंट सुकूक, विच इज बेसिकली एक शरिया कंप्लाइंट फिक्स्ड रेंटल रिटर्न होता है, कि आपको फिक्स्ड रेंटल रिटर्न मिलता है उस पर. वी वोंट गो इनटू द डिटेल्स. या आपका मनी मार्केट फंड होता है जिसपे आपकी टी बिल्स, ट्रेजरी बॉन्ड्स, उस पर आपकी इन्वेस्टमेंट हो रही होती है, और बेसिकली जो शरह सूद होता है उसी का आपको 0.5% लेस आपको वो मिल रहा होता है, या 1 basis point कम आपको मिल रहा होता है. उसके साथ साथ आप देखें कि फिर वही फंड मैनेजर वही म्यूचुअल फंड इन्वेस्ट कर रहा होता है स्टॉक मार्केट में. तो आप अगर स्टॉक मार्केट का एक्सपोजर चाहते हैं, यू कैन गो टू अ म्यूचुअल फंड ए, राइट. म्यूचुअल फंड में भी बहुत सारे आपके पास ऑप्शंस होते हैं. सो यू शुड चूज आइदर अ बैलेंस्ड वन, अ मिक्स्ड वन, या आप म्यूचुअल फंड को कॉल करके पूछें कि यार मुझे समझा दो कि इस चीज क्या क्या है और उसका क्या रिटर्न हो सकता है और क्या चीज हो सकती है, ऑन जस्ट अ फोन कॉल. इतनी चीजें देखते हैं, इतनी चीजें सीखते हैं, यूट्यूब में वीडियोस देख ले. Information in today's age is one of the easiest thing and is easily accessible everywhere. बिल्कुल. Ease of access है आपके पास, वो आपके ऊपर है कि आप उसको इस्तेमाल करते नहीं करते. अच्छा, म्यूचुअल फंड्स में भी मेरे ख्याल से मुझे थोड़ा सा एजुकेट करें कि कुछ ऑप्शंस इस तरह के होते हैं जो कि लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं और कुछ शॉर्ट टर्म के लिए, और उसमें हाई रिस्क लो रिस्क वाला भी आ जाता है. तो अगर कोई शॉर्ट टर्म चाह रहा है, अगेंस्ट आ रहा है, ऑब्वियसली वो रातों रात वाले नहीं, कोई 1-2 साल वाली शॉर्ट टर्म, उसमें कैसे ऑप्शंस होते हैं? देखें, पाकिस्तान के जो रेगुलेटेड वेन्यूज है ना, रेगुलेटेड वेन्यूज बड़े खूबसूरत हैं. रेगुलेटेड वेन्यू का ये मतलब है कि SECP और हुकूमत पाकिस्तान की नज़र के नीचे वो प्लेटफॉर्म एग्जिस्ट कर रहे हैं. इस पे मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ. पाकिस्तान में 2 सबसे बड़े वेन्यूज हैं इन्वेस्टमेंट के, राइट. जो हजरात फॉरेक्स में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ये मैं आपके प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके बोलूँ, पाकिस्तान में 99% जो फॉरेक्स के प्लेटफॉर्म्स और लेजिटिमेट ट्रेडिंग ऐप्स है वो इलीगल है. वो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड नहीं है. अगर आप पाकिस्तान में फॉरेक्स ट्रेड करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यूरो USD ट्रेड करना चाहते हैं, आप कोई और करेंसी पे ट्रेड करना चाहते हैं, आप गोल्ड इंटरनेशनली ट्रेड करना चाहते हैं, आप क्रूड ऑयल ट्रेड करना चाहते हैं, तो उसको ट्रेड करने का तरीका या इन्वेस्ट करने का तरीका एक ही है, वो है पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज के थ्रू.
पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज एक इदारा है जिस तरह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, बट पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज में कमोडिटीज और फॉरेक्स ट्रेड होती है, और उसके थ्रू आप अमेरिकन इंडिसेस जिस तरह नैस्डैक और डाउ जोन्स में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, और उसका भी प्रोसेस इज वेरी सिमिलर. उनके भी ब्रोकर्स होते हैं. आई एम ऑल्सो वन ऑफ देयर ब्रोकर्स. द कंपनी आई वर्क फॉर इज ऑल्सो वन ऑफ देयर ब्रोकर्स. आप हमारे साथ अकाउंट खोलें और फिर आप उसमें लीगली इन्वेस्ट कर सकते हैं. बाकी जो जितने भी फॉरेक्स के जो ब्रोकर्स हैं पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं, दे आर नॉट ऑपरेटिंग अंडर लीगल जुरिस्डिक्शन. और कल को अगर आपका पैसा ऊपर नीचे हो जाता है तो हुकूमत और आपकी मदद और पुलिस आपकी मदद नहीं करेगी. बट अगर इन रेगुलेटेड वेन्यूज में आपका ₹1 का भी अगर ऊंच नीच हो गई तो इसका हिसाब किताब हुकूमत भी देगी, पुलिस भी देगी, और आपकी हेल्प भी होगी. सो दिस इज द ब्यूटी. इसके साथ साथ गोइंग बैक टू योर क्वेश्चन, देखिए म्यूचुअल फंड्स में आपके ऊपर है कि आप कितना लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कितना शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट करना चाहते हैं. और सिंस ये रेगुलेटेड बिजनेस है और दिस इज लिक्विड मार्केट, लिक्विड मार्केट का मतलब है कि अगर मेरे पास एक एसेट है और उसको मैं कितनी आसानी से कैश में तब्दील कर सकता हूँ, तो जितने भी इन्वेस्टमेंट वेन्यूज है, दीज आर हाईली लिक्विड. अगर आज आप चाहते हैं मार्केट आवर्स में कि मैं इसको बेचना चाहता हूँ, तो यू कैन सेल इट, और अगले आई थिंक बैंक लेता है 2 दिन क्लियरिंग के, आपके अकाउंट में वो चेक क्लियरिंग के 2 दिन होते हैं, आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा 2 दिन बाद. तो वो आपके ऊपर है. इट्स नॉट कि वो रोक लेगा कि यू कांट टेक योर मनी आउट. दैट्स नॉट द केस. और उसके बाद आप अगर लाइक आई सेड आपने आज एक इन्वेस्टमेंट की, एवरी मंथ वी शुड मेक अ प्लान रिलीजियसली कि यार हमने हर महीने इन्वेस्टमेंट करनी है. इस इन्वेस्टमेंट को अगर हम एक आम चीज बनाते हैं कि हर बंदा इन्वेस्टमेंट कर रहा है, तो आप यकीन माने लोगों के मसले मसाइल करके खत्म हो जाएंगे. आई नो सो मेनी पीपल दैट जिन्होंने ये चीज स्टार्ट की, कंपाउंडिंग स्टार्ट की, और आज उनके घर के देर नॉर्मल 9 to 5 नौकरी करने वाले लोग, और उनके घर के आज के चूल्हे और जो घर का खर्चा है और जो उनकी गाड़ी का पेट्रोल का खर्चा है, वो यकीन माने आइदर म्यूचुअल फंड से निकलता है या डिविडेंड से निकलता है जो कंपनीज में इन्वेस्टमेंट की हुई है. बिल्कुल. तो और मेरे ख्याल से आहिस्ता आहिस्ता ना अवेयरनेस आ रही है लोगों में, एंड इट्स स्पेशली फॉर द पीपल हु आर न्यू टू ऑल ऑफ दिस, जो बिगिनर्स हैं उनके लिए म्यूचुअल फंड इज अ वेरी गुड ऑप्शन. अच्छा शेरदिल, जाते जाते मुझे इतना बता दें कि आज स्टॉक मार्केट हैज बीन डूइंग एक्सेप्शनली वेल. इट्स हैंड्स डाउन द बेस्ट परफॉर्मिंग इन द रीजन. तो फ्यूचर क्या देख रहे हैं? ऐसे ही आगे जाती रहेगी? इज इट द बेस्ट टाइम टू इन्वेस्ट इन द स्टॉक मार्केट? और इस सारा मुझे थोड़ा सा ओवरव्यू दे दें. देखिए पाकिस्तान स्टॉक मार्केट हैज बीन वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट्स इन द वर्ल्ड. कि हमारा मुल्क पहले 2022 के बाद वाज एक्चुअली गोइंग डाउनहिल. इन्फ्लेशन हाई पे थी, महंगाई हाई पे जा रही थी. आपका जो मुल्क में जिसको कहते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट, जिस पे आप रिकॉर्ड करते हैं कितने पैसे मुल्क में आए, कितने पैसे मुल्क से बाहर गए, वो डेफिसिट में था कि मुल्क से पैसा ज्यादा बाहर जा रहा था और अंदर कम आ रहा था. उसके साथ साथ आप देखते अनएम्प्लॉयमेंट हाईएस्ट थी. कारोबार लोगों के नहीं चल रहे थे. हुकूमत को शरह सूद बढ़ाना पड़ गया था, इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ गया था. वो इसलिए किया कि महंगाई को कंट्रोल करे. हाउएवर दिस गवर्नमेंट इलेक्शंस के बाद दिस गवर्नमेंट केम, और इस हुकूमत ने जो अच्छा काम ये किया, इन लोगों ने सबसे पहले महंगाई को कंट्रोल किया. 38% पे महंगाई थी. 38% बहुत हाई लेवल है. आपके पैसे की कोई वैल्यू ही नहीं हुई, राइट. उसको कंट्रोल किया. वो उसको 2-3% पे अभी ले आए. और उसके साथ साथ इंटरेस्ट रेट उन्होंने 22%, 22% से इंटरेस्ट रेट को ले आए 11%. और अभी मेरे हिसाब से फ्लड्स आगे कम हो जाता, वरना अनकरीब आपकी 10% से नीचे आपकी इंटरेस्ट रेट आ जाएगा. इससे क्या होता है, आपका बिजनेसेस ग्रो करते हैं, आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ जाती है, इकोनॉमी में पैसा वापस आ जाता है. सबसे पहली बार हुकूमत ने इस चीज को किया. उसके साथ इन्होंने IMF के साथ सक्सेसफुल एक प्रोग्राम साइन किया. नाउ IMF वांट्स रिजल्ट्स. IMF कहता है ठीक है मैं आप लोगों को पैसा दे दूंगा, उसके ऊपर हम नहीं जा रहे कि हमारे मुल्क क्यों कर्जे की तरफ जाता है, राइट. वी आर जस्ट गोइंग ऑन फैक्ट्स एंड फिगर्स राइट नाउ. IMF वांट्स यू टू हैव स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, कि आप एक इस लेवल का टैक्स कलेक्शन करें, ठीक है. आप अपने गेट योर हाउस इन ऑर्डर एंड देन वी विल गिव यू द मनी. इस गवर्नमेंट ने नो डाउट इसको सपोर्ट करते हैं कि इन लोगों ने ये काम किया. IMF ने उनके साथ एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के तहत $7.1 बिलियन का एक प्रोग्राम साइन किया, और उसकी फर्स्ट ट्रांच हमें मिल गई. दूसरी ट्रांच के लिए अभी टीम आने वाली है इसी महीने के एंड पे हमें पता चल जाएगा इंशाल्लाह. और आई एम प्रीटी श्योर हम IMF की जो गिवन टारगेट्स है उसको हम फुलफिल कर रहे हैं. उसके साथ साथ अगर आप देखें हमारा इंटरेस्ट रेट नीचे आ गया. उसके साथ साथ फिस्कल सरप्लस पाकिस्तान में 24 सालों में पाकिस्तान ने 1.89 ट्रिलियन रुपीस का फिस्कल सरप्लस रिकॉर्ड किया.
राइट कि पाकिस्तान में जो पैसा है वो ज्यादा, वो हुकूमत के पास ज्यादा आ गया, वो पहले कभी भी नहीं आया था. उसके साथ साथ टैक्स कलेक्शन हमारी 36% इंक्रीज की है. हमारी टोटल टैक्स कलेक्शन इस टाइम पर 13 ट्रिलियन 14 ट्रिलियन के करीब है. हमने कभी टैक्स कलेक्शन इतनी हाईएस्ट नहीं की. इस गवर्नमेंट को हमें सेलिब्रेट करना चाहिए दैट यू नो दे हैव एक्चुअली वर्कड ऑन कलेक्टिंग सो मच टैक्सेस. और टैक्सेस से ही आपके हुकूमत चलती है, आपके खर्चे होते हैं और आपके मुल्क के पास एंड में आपको फिर कर्जे नहीं लेने पड़ते. उसके साथ साथ हमारा अगर IMF डील की बात करें, करंट अकाउंट सरप्लस, हमारा करंट अकाउंट सरप्लस आ गया. इंपोर्ट्स आर लेसर देन एक्सपोर्ट्स, राइट. दिस इज अनदर पॉजिटिव थिंग. अभी हमारी जो गवर्नमेंट है दैट इज वर्किंग टायरलेसली to help businesses grow as well as to help the export sector grow. जब तक हमारी export led growth नहीं होगी, हमारा मुल्क तरक्की नहीं कर सकता. और ये in the past हमने देखा है कि ये बूम बस्ट साइकिल आ जाता है. बिल्कुल. जब हमारी export led growth होगी और मुल्क के अंदर डॉलर रिजर्व्स बढ़ेंगे. डॉलर रिजर्व्स हमारे अभी स्टेट बैंक के पास देखे ना 19 बिलियन पाकिस्तान का जो फॉरेन रिजर्व्स हैं 2019 बिलियन, उसमें से 5 बिलियन बैंक्स के पास है, 14 बिलियन डॉलर्स आर विद द स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान. सो दीज आर वेरी स्ट्रॉन्ग रिजर्व्स. और उससे IMF और बाकी मुल्कों को भी ये नजर आता है कि पाकिस्तान एक स्टेबल मुल्क है, इसकी करेंसी स्टेबल है और हमें उनको यहाँ पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहिए. और इसके साथ साथ पाकिस्तानी बिजनेसेस को भी ज्यादा, बिजनेसमैन को भी ज्यादा कॉन्फिडेंस आता है कि यार हमें पाकिस्तान की इकोनॉमी में, मईशत में, पाकिस्तान के कारोबारों में, पाकिस्तान में फैक्ट्री और इंडस्ट्री लगानी चाहिए. दिस इज वाई पाकिस्तान की जो स्टॉक मार्केट है वो इसका मिरर करती है. पाकिस्तान स्टॉक मार्केट इज अ फोरकास्ट ऑफ द इकोनॉमी, राइट. पीपल, ऑल दोस पीपल हु आर इन्वेस्टिंग इन द मार्केट, दे आर लुकिंग एट द करंट सिचुएशन और वो फिर उससे अपना एक नजरिया बनाते हैं कि आगे क्या होना है. तो इन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए हमें नजर आता है कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट इज नॉट ओनली करेंटली इवन डिस्काउंटेड. अभी हमारी पाकिस्तान स्टॉक मार्केट डिस्काउंटेड है, अभी भी इतनी ऊपर आ गई है. अभी भी अगर आप देखें 2017 में जब मार्केट ने ऑल टाइम हाई टच किया था, तब आपकी मार्केट कैपिटलाइजेशन, जिसको आम लफ्जों में बोल सकते हैं मार्केट की क्या वैल्यू थी, उस टाइम मेरे ख्याल में 100 अरब डॉलर टच की थी, $100 बिलियन. आज अभी 150,000 पॉइंट्स की मार्केट है, right, 156,000 points की, and the market capitalization is still not more than $65 billion. तो अभी भी हमारे पास 30-35% का ग्रोथ है कि हम 2017 वाले लेवल पे आए. और उसके बाद जो चीज होगी वो फिर हम कहेंगे कि यार मार्केट चलो अपनी फेयर वैल्यू से ऊपर आ गई है और फिर हम देख सकते हैं कि आगे क्या होगा. बट जहां तक हमारी पॉलिसीज, जहां तक मुल्क नजर आ रहा है कि हमारी इकोनॉमी कहाँ जा रही है, आई थिंक ये मार्केट स्लो नहीं करती. और मेरी अपनी जो एक फोरकास्ट है कि ये 225,000 पॉइंट्स, 2,25,000 पॉइंट KSE 100 इंडेक्स इंशाल्लाह आने वाले वक्तों पे, आने वाले सालों में हो जाएगा बड़ी आसानी से. इंडीड शेरदिल, द इकोनॉमिक इंडिकेटर्स आर लुकिंग वेरी वेरी गुड और इसी वजह से हम देख रहे हैं स्टॉक मार्केट भी हमारी इतनी ऊपर जा रही है. थैंक यू वेरी मच वंस अगेन कि आज आपने हमें इतना कीमती वक्त दिया अपना और इतनी ज़्यादा इंसाइट्स दी. थैंक यू एंड थैंक यू टू ऑल द व्यूअर्स आज की एपिसोड देखने का. और जाते जाते मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि जैसे आज का जो हमारा सारा मकसद था ना इस डिस्कशन का, वो ये था कि आपको बेटिंग एप्स और बाइनरी ट्रेडिंग एप्स जितनी भी हैं ये हमारे माशरे को खा रही हैं, इनसे आपको दूर लेके आ जाए और बेटर ऑप्शंस की तरफ लाया जाए, जैसे कि है हमारा स्टॉक एक्सचेंज. खुदारा अपने अंदर फाइनेंशियल लिटरेसी लेकर आएँ, स्टडी करें, पढ़ें, और अगर आप नहीं कर सकते तो म्यूचुअल फंड्स की तरफ चले जाएँ, बजाय इसके कि आप अनस अली, डकी भाई और ऐसे इन्फ्लुएंसर्स को देखें और ये आपको ट्रैप कर दे और हो क्या, आपका नुकसान लाखों का, करोड़ों का, जो कि आपने इतने मुश्किल से सेव किए हुए हैं. अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त. मुलाकात होगी द नेक्स्ट एपिसोड. तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़.